फैज हमीद का मिलिट्री ट्रायल अभी शुरू नहीं हुआ। फैज हमीद का केस अभी इंक्वायरी के मरहले में है। तंसीबात पर हमला करने वालों का केस मिलिट्री कोर्ट में ही चलना चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। वज़ीर दिफा ने मजीद आईनी तरमीम का इशारा दे दिया। कहा, आईनी तरमीम का जो ओरिजिनल स्क्रिप्ट था इस पर अमल दरामद रह गया, इसके लिए तैयारी करना होगी, इत्तफाक राय पैदा करना होगा। आईनी बेंच को आईनी मुकदमात किस तरह मुंतकिल हों, इसके लिए फ्रेमवर्क बनाना पड़ेगा। जस्टिस याहिया अफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मुकर्रर। सदर आसिफ जरदारी की मंजूरी के बाद वजारत कानून ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जस्टिस याहिया अफरीदी हफ्ते को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। बतौर चीफ जस्टिस उनकी तैनाती 3 साल के लिए। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा और नामजद चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की मुलाकात। काजी फैज ईसा ने जस्टिस याहिया को मुबारकबाद दी। जस्टिस याहिया अफरीदी ने जस्टिस मंसूर अली शाह से भी उनके चैम्बर में मुलाकात की। नामजद चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट के मुख्तलिफ विंग्स के सरबराहान ने अदालती उमूर पर ब्रीफिंग दी। जस्टिस मंसूर अली शाह आज उम्रे की अदायगी के लिए रवाना होंगे। जराये के मुताबिक चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा के रेफरेंस में शरीक नहीं होंगे। फुल कोर्ट रेफरेंस जुमे को होगा। जस्टिस मंसूर अली शाह की उम्रे से वापसी 1 नवंबर को होगी। मुख्तलिफ बार काउंसिल्स का जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस बनाने के फैसले का खैर मकदम। सिंध बार काउंसिल ने बयान में कहा, जस्टिस याहिया अफरीदी का चीफ जस्टिस बनना अदलिया और आवाम के लिए सूदमंद होगा। वो तमाम शहरियों के हुकूक का मसावी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा बार काउंसिल ने बयान में कहा, जस्टिस याहिया अफरीदी गैर मुतनाज़े, गैर सियासी और गैर जानिबदार शख्सियत हैं। उनकी तैनाती अहसन इक़दाम है। पंजाब बार काउंसिल ने कहा, नए चीफ जस्टिस पाकिस्तान की फराहमी के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। बहावलपुर इस्लामाबाद बार काउंसिल्स ने भी जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस बनाने के लिए फैसले को खुशाइंद करार दिया। गैर आईनी तरमीम बरकरार नहीं रह सकती। इसके खात्मे के लिए कौम को बड़ी कीमत अदा करना पड़ेगी। आईनी तरमीम को वकला मुस्तरद करते हैं। सेनेटर हामिद खान कहते हैं, मौजूदा पार्लियामेंट को पार्लियामेंट कहना भी नामुनासिब है। जैसे वोटिंग हुई वो सबके सामने है। चीफ जस्टिस की तैनाती पार्लियामेंट का काम नहीं। यूसुफ रजा गिलानी और नवाज शरीफ को निकालने का बदला अदलिया से लिया जा रहा है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर कहते हैं, 26वीं आईनी तरमीम गैर आईनी है। अदलिया पर कतगन लगाना तस्लीम नहीं कर सकते। तोशाखाना 2 केस में बुशरा बीबी की जमानत मंजूर, रिहाई न मिली। मुतालिका अदालत से रोबकार जारी न हो सके। तोशाखाना 2 केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जमानत मिलने के बाद वकील खालिद यूसुफ जामिन और मचलको समेत अदालत पहुंचे। कहा, स्टाफ ने बताया जज शाहरुख अर्जमन, हुमायूं दिलावर, रक्षंदा शाहीन और राजा जवाद जनाजे में गए हैं। सेशन जज वेस्ट के अमले ने बताया, FIA केस की रोबकार जारी करना उनके दायरा इख्तियार में नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 10-10 लाख रुपए के जमानती मचलकों के एवज रिहाई का हुक्म दिया था। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, बुशरा बीबी के मचलके जमा हो रहे हैं, ना ही रोबकार जारी की जा रही है। वकला अदालत में है लेकिन जज मौजूद नहीं। कानून की अमलदारी ना हो तो सरमायाकारी भी नहीं होती। बुशरा बीबी को किसी और मुकदमे में गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, वो बाहर आ जाएंगी। फैसल वाडा की ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा, 26 तारीख से बानी PTI की मुलाकातें भी शुरू हो जाएंगी। ये नहीं कह सकता कि बानी बाहर आएंगे या नहीं। जो आज PTI के लीडर बने हुए हैं ये सारे कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। इन लोगों का मुफाद है कि बानी PTI जेल में रहें। ये लोग ही थे, इस हुकूमत के साथ सेटिंग कर ली और फिर बानी से मुलाकात की। सेटिंग ही करना थी तो फिर मेरा ये शिकवा है कि मुझे पार्टी से क्यों निकाला। फवाद चौधरी ने कहा, अल्लाह करे ऐसा ही हो कि बुशरा बीबी रिहा हो जाएं, उज़मा खान और अलीमा खान भी बाहर आ जाएं। खुद को तन्हा न समझें, हमारे घर और तालीमी इदारे फ़लस्तीनियों के लिए हासिल हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का फ़लस्तीनी तलबा के एजाज़ में तकरीब से खिताब। कहा, फ़लस्तीनी तलबा मेहमान नहीं, हमारे बहन भाई हैं।
پاکستان کے عوام مشکل کی اس گھڑی میں فلسطینی اور لبنانی بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ فلسطینی طالبہ نے کہا پاکستان میں ہمارا اپنے بچوں کی طرح خیال رکھا جا رہا ہے، پاکستانی حکومت اور الخدمت کے بھی شکر گزار ہیں۔ انتظار پنجوتا کسی ایجنسی کے پاس نہیں، وزارت دفاع کے نمائندے کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں جواب۔ چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل کو مخاطب کر کے کہا یہ ایک پاکستانی شہری کا معاملہ ہے، ایک وکیل 15 دن سے غائب ہے، پولیس کو بلاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم ٹریس کر رہے ہیں، آپ بتائیں اس کا کیا حل ہے؟ منصور عثمان عوان نے جواب کے لیے وقت مانگ لیا۔ عدالت کی اٹارنی جنرل کو وکلا علی بخاری اور فیصل چودھری سے مشاورت کی ہدایت، کہا وکلا سے تفصیلات لے کر پھر آپ اداروں سے بات کریں۔ شارع فیصل پر وکلا کا پولیس کے خلاف احتجاج 7 گھنٹے بعد ختم۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الانجار کی درخواست پر وکلا نے احتجاج ختم کیا۔ شارع فیصل کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا، احتجاج کے باعث گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں، شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ مظاہرین نے ایف ٹی سی کے مقام پر 5 گھنٹے تک احتجاج کیا تھا۔ مظاہرین شارع فیصل پر آئے جس سے ٹریفک کا نظام درہم برہم ہوا۔ ترکی کے دارالحکومت انقرہ میں دہشت گردوں کا حملہ، 5 شہری جاں بحق، 22 زخمی۔ ترک فضائی دفاعی کمپنی کے ہیڈ کوارٹر پر دہشت گردوں نے دھاوا بولا۔ ترک وزارت داخلہ کے مطابق پہلے دھماکہ کیا، پھر فائرنگ کرتے ہوئے عمارت کے اندر داخل ہوئے۔ ترک میڈیا کی جاری کردہ ویڈیو میں دہشت گردوں کو عمارت کے باہر اور اندر فائرنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے حملہ کرنے والے خاتون سمیت 2 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ دہشت گردوں کی شناخت کا عمل جاری۔ TUSAS ترکی کی اہم ترین دفاعی اور ہوابازی کمپنیز میں سے ایک ہے۔ استنبول میں رواں ہفتے دفاعی اور ایرو اسپیس صنعتوں کی نمائش بھی ہونے جا رہی ہے۔ صدر، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی انقرہ میں دہشت گرد حملے کی مذمت۔ واشنگٹن میں جیفریز انٹرنیشنل کے زیر اہتمام گول میز کانفرنس، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی شرکت۔ اعلامیہ جاری، وزیر خزانہ نے شرکاء کو پاکستان کی معاشی صورتحال پر بریفنگ دی، سرمایہ کاروں کو پاکستان کے مثبت معاشی اشاریوں کی کامیابیوں سے آگاہ کیا، بتایا بہتر انتظام سے سرکاری اداروں کے نقصانات کم رہے ہیں۔ وزیر خزانہ کی واشنگٹن میں MD IMF سے ملاقات، کہا موسمیاتی تبدیلیوں کے نقصانات کم کرنے کے لیے مزید تعاون کی ضرورت ہے، ماحولیاتی استحکام کے لیے قرضوں کی فراہمی آسان بنانی جانی چاہیے۔ حکومت سندھ کا گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹرانسفر کی سہولت بھی گھر بیٹھے دینے کا فیصلہ۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں 1 جنوری سے گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹرانسفر بھی آن لائن ہو جائے گی۔ محکمہ ایکسائز اور ٹیکسیشن کے اعلیٰ سطح اجلاس سے خطاب میں شرجیل انعام میمن نے کہا کہ آن لائن سسٹم سے عوام کو سہولت ملے گی، کیش ڈیلنگ ختم ہونے سے شفافیت کو فروغ ملے گا۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے ہدایت کی کہ نجی گاڑیوں پر سرکاری نمبر پلیٹس اب نہیں چلیں گی، ٹریک ڈاؤن کے احکامات جاری کر دیے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی استنبول میں ترک وزیر دفاع سے ملاقات، آئیڈیاز ایکسپو میں شرکت کی دعوت دی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور 2 طرفہ تعلقات کے فروغ سے متعلق تفصیلی تبادلہ خیال، مختلف شعبوں میں تعاون اور تجارت بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا تعاون بڑھانے پر ترکی حکومت کا خیر مقدم کریں گے، 2 طرفہ تعاون کو پائیدار بنیادوں پر استوار کرنے کے لیے وفود کے دورے ضروری ہیں۔ ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی نوید انتھونی رول سے لائل محکمہ ایکسائز ترمیمی بل پارلیمانی کمیٹی بھیجنے کا مشورہ دیا۔ ڈپٹی اسپیکر محکمہ ایکسائز کا بل کمیٹی میں بھیجنے کے لیے ووٹنگ کرانے لگے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وزیر داخلہ ہنسی روک نہ سکے، روکا گیا تو کہا بل کمیٹی بھیجنے کے لیے ووٹنگ ہوتی ہے۔ سیکرٹری اسمبلی نے ڈپٹی اسپیکر کو پرچی دے کر سمجھایا تو ووٹنگ رکوا دی، بل کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس خیابان محافظ میں گھریلو ملازمہ بنگلے سے 1 کروڑ 30 لاکھ کا مال لوٹ کر فرار۔
मुलजिमा 20 लाख रुपए, 10,000 डॉलर, 32 तोला जेवर ले गई। मुलजिमा ने मालकान को जाली शनाख्त बता रखी थी। पुलिस ने शवाहिद जमा कर लिए। कराची के इलाके गिजरी में मुबारक मस्जिद के करीब कार पर फायरिंग, 30 साला उमैर कत्ल, लाश अस्पताल मुंतकिल। मकतूल के पास मोबाइल फोन और पर्स मौजूद। फायरिंग का वाकया इब्तिदाई तौर पर जाती दुश्मनी लगता है। मकतूल 20 मिनट तक फोन पर किसी से बात कर रहा था और किसी के इंतजार में था। 2 मोटरसाइकिल सवार आए, एक ने मकतूल पर फायरिंग कर दी। हमें कफन भेज दो ताकि प्यारों को दफना सके, मजलूम फलस्तीनियों की पुकार। इस्राएली फोर्सेस ने शुमाली गजा में क़यामत बर्पा कर दी। हर तरफ लाशों के ढेर। 19 रोज से जारी मुहासरे में 770 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हुए। गजा और मगरबी किनारे में भी वहशियाना कार्रवाइयां जारी। मजीद 98 फलस्तीनी शहीद। दीरुल बला में अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे अनरवा का एक और कारकुन लुक़मा अजल बन गया। गजा में इसराइल की मुसलसल बमबारी से पोलियो मुहिम मुलतवी। 1,19,000 बच्चों को कचरे पिलाए जाने थे। बाबूसर टॉप पर बर्फबारी से वादी के हुस्न में इजाफा। सयाह बर्फबारी देखकर खुश हो गए। सर्दी की लहर मैदानी इलाकों तक भी पहुंच गई। पंजाब के मैदानी इलाकों में फिजाई आलूदगी में इजाफा। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों के लिए स्मोक वार्निंग जारी। लाहौर में स्कूलों के औकात तब्दील। 28 अक्टूबर से 31 जनवरी तक स्कूल 8:45 बजे से पहले ना खोलने, असेंबली क्लासरूम्स में कराने और आउटडोर सरगर्मियां मुअत्तल करने की हिदायत। 31 जनवरी तक लाहौर में हर किस्म की आतिशबाजी पर भी पाबंदी आयद। और टेस्ट सीरीज होगी किसके नाम? पिंडी में आज सजेगा फैसला कुन मार्के का मैदान। तीसरे और आखिरी टेस्ट के लिए पाकिस्तान और इंग्लैंड की तैयारियां फाइनल। पिच भी रेडी। 22 गज के टुकड़े को 5 दिन बड़े पंखों और 2 दिन हीटर से खुश किया गया। दोनों टीमों ने प्लेइंग 11 का भी ऐलान कर दिया। पाकिस्तान की वही टीम मैदान में उतरेगी जो दूसरा टेस्ट जीती। इंग्लैंड ने भी 3 रेगुलर स्पिनर शामिल कर लिए। मैच देखिए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त।